बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। पाकिस्तान की सिक्योरिटी के हवाले से और नज़रियाती सरहदी दिफा के हवाले से कुछ ऐसी इसराइली खुफिया दस्तावेज़ात इस वक्त लीक हुई हैं जिनका जानना पाकिस्तानियों के लिए सिर्फ ज़रूरी नहीं बल्कि उनके ऊपर फ़र्ज़ भी है कि वो उसको जानें और दुश्मन के उन तमाम हथकंडों को पहचान सकें जिससे हम सब लोग नावाकिफ़ हैं और गफलत की नींद से बेदार होकर ये जान सकें कि जिन लोगों को हम अपना दोस्त कहते हैं वो हमारी पीठ पीछे पसे पर्दा जो है वो हमें नुकसान पहुंचाने के लिए क्या कुछ करते हैं। मुझ समेत इस मुल्क में मौजूद और पूरी दुनिया में मौजूद जितने भी अहले दिल और अहले दानिश लोग हैं, अहले आंख लोग हैं, उनका एक बिलीव है, एक भरोसा है और ऑथेंटिसिटी के ऊपर, प्रूफ्स के ऊपर, रिपोर्ट्स के ऊपर वो एक थ्योरी पे यकीन रखते हैं। थ्योरी ये है कि एक वक्त ऐसा आएगा जब इसराइल पूरी दुनिया के अंदर वन वर्ल्ड ऑर्डर जो है बाय इसराइल इसको लॉन्च करेगा और जो कोई भी उसके इस फॉर्मूले के खिलाफ काम करने की कोशिश करेगा वो उसके ऊपर हमले करेगा। अब इसमें जो हमले हैं वो मुसलमानों के खिलाफ तो लाजमन होंगे, लेकिन अगर इसराइल का कोई दोस्त मुल्क भी मुसलमानों की मदद करेगा तो इसराइल उसके ऊपर भी हमले करेगा। ये वो थ्योरी है, ये वो बात है वन वर्ल्ड ऑर्डर की जिस पे मैं भी भरोसा रखता हूँ और अहले दानिश्वर लोग भी इसके ऊपर भरोसा रखते हैं। 1980 के अंदर एक ऐसा काम हुआ जिसे दुनिया जो है वो शायद आज भी इसराइल की अपनी एक ऐसी पॉलिसी के साथ उसको याद करते हैं कि यहूदी जब अपना कोई काम करने लगते हैं, अपने किसी मकसद के लिए निकलते हैं तो वो फिर किसी को दोस्त नहीं रखते। जो उनके उस मकसद पे उनके साथ होता है उसी को दोस्त रखते हैं और जो उनके मकसद के खिलाफ काम करता है वो उसके खिलाफ दुश्मनी का अलम बुलंद कर देते हैं। और लाउड एंड क्लियर तरीके से उन्होंने मुसलमानों के खिलाफ और मुसलमानों के जितने भी उनके मुल्क हैं उनके नज़रियात और सरहदों के खिलाफ ऐलान जंग कर रखा हुआ है। यही एक काम हुआ 1980 के अंदर जब पाकिस्तान अपनी जोहरी ताकत को बनाने के लिए स्विट्ज़रलैंड और जर्मनी की 2 से 3 बड़ी कंपनियों के साथ कुछ मुआहदे कर चुका था और उन मुआहदों के तहत स्विट्ज़रलैंड और जर्मनी की कुछ कंपनियों ने पाकिस्तान को कुछ पार्ट्स और पुर्जे जो थे वो डिलीवर करने थे जो कि पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम के अंदर इस्तेमाल होने थे। अब जब ये सारी मालूमात जाहिर है मैं हमेशा एक स्टेटमेंट दिया करता हूँ कि हमारे जो दुश्मन हैं वो इसराइली हों, अमेरिकन हों या दुनिया के किसी भी कोने में मौजूद हों, दे आर नॉट इडियट्स, दे आर नॉट फूल और उनकी बाकायदा तौर पर प्लानिंग है। ये हमारी बदकिस्मती है कि हमारी कौम जो है वो हर वक्त रहम की बात करती है और हर वक्त दोस्ताना माहौल की बात करती है और हर वक्त जो है वो गुफ्तगू और कम्युनिकेशन की बात करती है, टेबल टॉक की बात करती है, लेकिन हमारे जो दुश्मन हैं दे आर नॉट इडियट्स। वो बड़ी ज़बरदस्त प्लानिंग करके अगले 50 साल का सोचते हैं और जहां उनको मौका मिलता है वहां पर स्ट्राइक भी करते हैं। तो जब ये सिलसिला जब हुआ और उन कंपनीज के साथ, स्विट्ज़रलैंड और जर्मनी की कंपनी के साथ पाकिस्तान के मुआहदे हुए तो उन मुआहदों की खबर जो थी, भनक जो थी वो इसराइली इंटेलिजेंस एजेंसी मोसाद को भी लग गई। मोसाद को जब ये खबर पता चली तो उन्होंने एक फ़ोन कॉल स्विट्ज़रलैंड और जर्मनी की कंपनी को की बारी बारी और उनसे कहा कि अगर आप पाकिस्तान को ये पुर्जे देना बंद नहीं करेंगे तो हम आपके ऊपर स्ट्राइक करेंगे और ऐसे स्ट्राइक करेंगे कि आप हमेशा याद रखेंगे। अब जर्मनी के साथ तो वैसे ही उनका हिटलर के दौर का फटा है, जिस तरीके से हिटलर ने जो है वो यहूदियों को मारा और जो सारे मामलात किए आप सब लोग जानते हैं। लेकिन इस वक्त यानी 1980 के अंदर उनके नज़दीक अपने भाइयों के कत्ल का बदला भी उतना बड़ा मसला नहीं था जितना बड़ा मसला पाकिस्तान को जोहरी ताकत बनने से रोकना था। इसको आप थोड़ा नहीं पूरा सोचिए कि दुनिया के अंदर किस कदर लोग पाकिस्तान की सरहद के ऊपर, दिफाई निज़ाम के ऊपर, नज़रियात के ऊपर जिस तरीके से गलबा पाने के लिए, नुकसान देने के लिए कोशिशें कर रहे हैं। अच्छा, चूँकि डील हो चुकी थी तो स्विट्ज़रलैंड और जर्मनी की जो कंपनीज थी उन्होंने ये जो बात थी वो मानने से इनकार कर दी और उन्होंने कहा नहीं हमारी डील हो चुकी है। जाहिर है मुसलमान अपने वादे का पास रखें या ना रखें, काफिर जो है वो अपने वादे का पास रखते हैं, तो उन्होंने कहा नहीं जी हम इसको जो है वो कंप्लीटली तौर पे जो है वो डिलीवर करेंगे।
اچھا جب یہ معاملہ ہوا تو انہوں نے اپنا ظاہر ہے پھر پاکستان کی ایجنسیز اور وہ سارے معاملات بھی اس کے اندر تھے، تو انہوں نے پاکستان کی ایجنسیز نے اور آرمی نے جو ہے وہ بڑے زبردست طریقے سے اس سارے سیناریو کو کنٹرول تو کر لیا، اور خفیہ طریقے سے وہاں سے تمام جتنے پرزے اور معاملات اور پارٹس تھے وہ پاکستان بھی منگوا لیے، یعنی وہ کام تو کر لیا ان لوگوں نے۔ لیکن خفیہ دستاویزات جو آج امریکی محکمہ خارجہ کی طرف سے ایک رپورٹ کے اندر شائع کیا گیا، جو آپ اس وقت کسی بھی پاکستان کی نجی چینل کے اوپر جا کے اس کی رپورٹ پڑھ سکتے ہیں، اس کے اندر آج ظاہر کیا گیا ہے کہ اس وقت سوئٹزرلینڈ اور جرمنی کے اوپر جو تھے وہ 5 سے 7 بڑے دھماکے ہوئے۔ ان دھماکوں کا اس وقت تو تعین نہ کیا گیا کہ یہ دھماکے کیوں ہوئے ہیں، ظاہر ہے اس وقت بھی انہوں نے کہا ہوگا کہ اس وقت کے جو مسلمان دہشت گرد ہوں گے انہوں نے یہ حملہ کیا ہوگا، کیونکہ پوری دنیا کے اندر جہاں کہیں بھی اس طرح کی سٹرائکس ہوتی ہیں وہ مسلمان ہی کرواتے ہیں، اور تو کوئی اس طرح کا کام کرتا نہیں ہے۔ اچھا تو وہ جو خفیہ دستاویزات تھیں ان کے لیک ہونے کے بعد آج یہ رپورٹ جو ہے وہ دنیا بھر کے سامنے پہنچی ہے کہ وہ سوئٹزرلینڈ اور جرمنی کی جو کمپنیز تھیں ان کے اوپر حملے اسرائیلی موساد نے کروائے، اور وہ حملے اس لیے کروائے گئے کہ پاکستان کو جو ہے وہ ایٹمی طاقت بنانے کے لیے ان لوگوں نے مدد کی ہے۔ اب آپ ایک تو یہ چیز سمجھ لیں بڑا کلیئرلی کہ جن ممالک نے جن کمپنیز نے مدد کی ان کے اوپر بم دھماکے ہوئے اور سٹرائکس ہوئی، حملے ہوئے، جو ملک خود ایٹمی طاقت بن گیا اور جس کے خلاف وہ کام کر رہے تھے، ان کے لیے اسرائیلیوں کے دلوں میں کتنی نفرت ہوگی اور کتنی پلاننگز ہوگی ان کے بچوں کو ذبح کرنے کے لیے اور مارنے کے لیے، پاکستان کی نظریاتی اور سرحدی جو دفاعی منصوبہ بندی ہے اس کو ڈسٹرب کرنے کے لیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آج جو ہے وہی جرمنی، وہی سوئٹزرلینڈ، وہی یورپ جو ہے اسرائیل کو پے کرتا ہے، اور اسرائیل ان کے اتحاد کے ساتھ جو ہے وہ مسلم ممالک کے اوپر حملہ کرتا ہے۔ لیکن آپ اس چیز کے اوپر غور کریں کہ جب ان کا یہ ارادہ تھا کہ انہوں نے ہمارے دشمن کو سپورٹ کیا ہے تو انہوں نے پھر یہ نہیں دیکھا کہ یہ ہمارے دوست ہیں، وہ اپنے مقصد کے اوپر اتنا متحد ہو کے جو ہے وہ کام کر رہے ہیں، اور ان کی نسلیں جو ہیں ان کے ایک ایک جینز کے اندر، ایک ایک بانڈز کے اندر جو ہے وہ یہ بات موجود ہے کہ ہم نے اگر اس دنیا کے اندر زندہ رہنا ہے تو اپنے مقصد کے لیے زندہ رہنا ہے۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ہم لوگ سب کچھ جانتے ہوئے بھی اپنی پلاننگز جو ہیں وہ اتنی کمزور کر رہے ہیں، جو دھاگے کی ماند ہے، اور تھوڑا سا کھینچنے کے اوپر بھی ٹوٹ جاتے ہیں۔ اور پاکستان کا اس وقت جو حال ہمارے حکمرانوں نے کر دیا، وہ خود ایک نئے چیلنج میں اس وقت پھنس گئے ہیں کہ جو انٹرنیشنل ایشوز ہیں وہ تو ایک طرف ہم رکھ دیتے ہیں، یعنی وہ ساری پالیسیز اور ساری چیزیں تو ایک طرف، انٹرنلی جو بڑا غرق پچھلے 70 سالوں میں ملک کا کیا گیا وہ میرے اور آپ کے سامنے ہے، نہ مجھے بتانے کی ضرورت ہے نہ آپ کو سننے کی ضرورت ہے۔ مقصد بتانے کا ساری بات آپ کو یہ تھا کہ انفرادی طور پہ پاکستان کی نظریاتی اور جو سرحدی دفاعی پالیسیز ہیں اس کے اوپر انفرادی طور پہ علم بلند کرنے کا یہ وقت ہے، اور اس وقت اگر ہم یہ مناسب نہیں سمجھیں گے کہ پاکستان کو محفوظ کرنے کے لیے ہمیں اپنا کام کرنا ہے، تو ہم کیا، ہماری آنے والی نسلیں بھی جو ہیں وہ پانی کی بوند کو بھی ترسیں گی اور صاف ہوا کو بھی ترسیں گی، اور اپنا ملک ہونے کے باوجود یہاں پر کسی طرح کی کوئی بھی ایک سانس جو ہے وہ لینے کے لیے ان کو کسی سے بھیک مانگنی پڑے گی۔ ان تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں، کیونکہ یہی ایک واحد اور آسان طریقہ ہے میرے اور آپ کے ساتھ کے یوں بنے رہنے کا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔